साथियों, आज मैं कुछ उन अल्फाज का जिक्र करना चाहूंगी जिनका इमला बहुत मिलता जुलता है। बाज़ अल्फाज छोटी है से ख़त्म होते हैं और बाज़ अल्फाज अलिफ से। बोलने और सुनने में ख़ास फ़र्क महसूस नहीं होता, मगर मायने में ज़मीन आसमान का फ़र्क होता है। आमतौर से ये सबक की तरह से पढ़ाया नहीं जाता, बल्कि इसका जिक्र तक नहीं होता। लेकिन मेरे ख्याल से इनका फ़र्क जान लेना चाहिए ताकि सही इमला लिखा जाए और सही लफ्ज़ मायने मालूम रहे। इसके लिए मैं छोटी है का छोटा सा पस मंज़र आपके सामने पेश करना चाहूँगी, जो दिलचस्प भी है। और वो ये कि ये अरबी ज़ुबान का हर्फ है, वहाँ पर इस पर 2 नुक्ते लगाए जाते हैं। अब वहाँ इसका क्या और कैसे इस्तेमाल होता है उसकी तफसील में हम नहीं जाते, लेकिन जब ये फ़ारसी में दाखिल हुआ तो वहाँ पर धीरे धीरे 2 नुक्ते गायब हो गए और आवाज़ ह की हो गई। इसी आवाज़ और इसी शक्ल में ये उर्दू रस्मुल ख़त में दाखिल हुआ। ये याद रहे कि ये वो ज़माना था जब भारत में फ़ारसी का बहुत चलन था। लोग फ़ारसी में शेर कहते थे, यहाँ तक कि राजा महाराजा भी फ़ारसी ज़ुबान समझते थे, जानते थे, बोलते थे। अरबी और फ़ारसी के अलावा जो हिंदी के अल्फाज थे, जैसे तांगा, पत्ता, दुपट्टा, ये सब भी बजाय अलिफ के हे से लिखने शुरू हो गए। रशीद हसन खां, जिन्होंने इमला पर बहुत काम किया है, वो अपनी किताब उर्दू इमला में लिखते हैं। वो लिखते हैं कि औरंगज़ेब आलमगीर के अहद में फ़ज़ाइल खां, ये बड़ा आलिम और ज़ुबानदां लिंग्विस्ट हुआ है, उसने औरंगज़ेब से अर्ज़ किया कि हिंदी रस्मुल ख़त में इस्म और कलमे के आखिर में है नहीं आया करती, अलिफ आया करता है। इसलिए मुनासिब मालूम होता है कि ऐसे अल्फाज अलिफ से लिखे जाए। आलमगीर औरंगज़ेब को ये तजवीज़ बहुत पसंद आई और उसने हुक्म दिया कि अब से जितने भी अल्फाज हिंदी के हैं वो अलिफ से लिखे जाएंगे, हे से नहीं। तो जाहिर है बादशाह के हुक्म की तामील हुई और सिर्फ शाही दफ्तरों में ही नहीं बल्कि उर्दू ख्वां भी जो अल्फाज हिंदी के थे उसको अलिफ से लिखने लगे। लेकिन जो अल्फाज राइज हो चुके थे, लोगों को लिखने की आदत पड़ गई थी, तो वो भी जारी रहे और आज तक जारी है। इसलिए बाज वक्त एक ही लफ्ज का इमला आपको 2 तरह से मिलता है। जैसे मीर तकी मीर की वो मशहूर गजल, पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, उसमें अगर आप पुराने नुस्खे में देखेंगे तो पत्ता है से लिखा हुआ है, और अगर नए नुस्खों में देखेंगे तो वो अलिफ से लिखा हुआ है। साथियों, बाज अल्फाज में तो कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन बाज अल्फाज में मायने में बहुत फर्क पड़ जाता है। मिसाल के तौर पर लफ्ज चारा लीजिए, अगर हम अलिफ से लिखते हैं तो हमारी गाय बकरी का चारा है, और अगर हम हे से लिखते हैं तो उसका इस्तेमाल इलाज के तौर पे होता है ना। इसी से लफ्ज चारागर बना है, और हम ये भी कहते हैं कि इसके बगैर चारा नहीं, है ना। इसी तरह से एक और लफ्ज लीजिए, नाला। अगर आप इसे हम अलिफ से लिखेंगे तो पानी का नाला है, और वो गंदे पानी का नाला भी हो सकता है। लेकिन जब हम हे से लिखते हैं तो उसका मायने होते हैं रोना, और वो रोना जो दिल से आता है। तो ये नाला लफ्ज जो है वो आपको उर्दू शायरी में बहुत मिलेगा। मीर तकी मीर, मीर दर्द गालिब, इन सब के यहाँ कोई ना कोई अशार इस लफ्ज से मिलेगा। जिगर मुरादाबादी ने क्या खूब कहा है कि मेरा जो हाल हो सो हो बरक़े नजर गिराए जा, मेरा जो हाल हो सो हो बरक़े नजर गिराए जा, मैं यूं ही नाला कश रहूं तू यूं ही मुस्कुराए जा। आइए कुछ ऐसे अल्फाज देखें जिनका अगर सही इमला ना लिखें तो मायने में फर्क पड़ जाता है। साथियों, यह है आसिया अलिफ से, यानी चक्की, वो अपने आटा दाल दलिया पीसने की चक्की। और यह है आसिया हे से, ये लड़की का नाम होता है।
فرعون کی بیوی کا نام آسیہ تھا۔ یہ ہے پارا یعنی سیماب جسے آپ مرکری کہتے ہیں، اور یہ ہے پارا ہے سے یعنی ٹکڑا، پارا پارا کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا۔ اور کتاب کے حصے کو جسے چیپٹر کہا جاتا ہے اسے بھی پارا کہیں گے۔ یہ ہے سایہ یعنی پوشاک، یہ کپڑوں کے اوپر ایک چوغا سا پہنا جاتا ہے۔ اور یہ ہے سایہ ہے سے یعنی عکس، پرچھائی جسے ہم کہتے ہیں۔ یہ ہے دانا، چڑیا کا دانا، دال کا دانا اور موتی کا دانا۔ اور یہ ہے دانا الف سے جس کے مطلب ہے عقل مند۔ امیر خسرو کی ایک پہلی ہے جس میں اس لفظ کے دونوں معنی کو آپ نے بڑی خوبصورتی سے استعمال کیا ہے۔ آپ کہتے ہیں انار کیوں نہ کھایا اور وزیر کو کیوں نکالا؟ انار اس لیے نہیں کھایا کہ اس میں دانہ نہیں تھا، اور وزیر کو اس لیے نکالنا پڑا کہ عقل مند نہیں تھا۔ یہ لفظ ہے خاصہ یعنی عمدہ، اور یہ لفظ بھی خاصہ جو ہے سے ہے، اس کے معنی ہے شاہی دسترخوان۔ دسترخوان لفظ سے آپ واقف ہی ہوں گے کہ ایک چادر سی بچھائی جاتی ہے جس کے اوپر کھانے کی چیزیں سجائی جاتی ہیں، اور بادشاہوں کے زمانے کا ظاہر ہے کہ وہ شاہی دسترخوان ہے۔ لیکن آپ بھی اگر کسی کے گھر جائیں اور کسی نے آپ کے لیے نفیس چیزیں بنا کے اور سجا کے رکھی ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھئی آپ نے تو کیا شاہی دسترخوان بچھا دیا۔ اور یہ لفظ ہے چارہ، جانوروں کا چارہ یا ہمارے گائے بکری کا چارہ۔ اور یہ لفظ چارہ جو چھوٹی ہے سے ہے یعنی جس کا معنی ہے علاج۔ اسی سے لفظ چارہ گر اور چارہ ساز بنا ہے۔ غالب کا مشہور و معروف شعر ہے جو آپ نے ضرور سنا ہوگا کہ یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست نا سے۔ یہ کہاں کی دوستی ہے کہ بنے ہیں دوست نا سے، کوئی چارہ ساز ہوتا کوئی غم گسار ہوتا۔ آپ نے دیکھا کہ الف اور ہے سے ختم ہونے والے الفاظ سننے میں اور بولنے میں خاص فرق محسوس نہیں ہوتا، لیکن معنی میں بہت فرق ہو جاتا ہے۔ لہٰذا ہمیں اورنگزیب کے عہد کا یہ اصول، اس کے زمانے کا یہ اصول اپنانا چاہیے کہ عربی اور فارسی کے الفاظ کو چھوٹی ہے سے، اور ہندی کے یا وہ الفاظ جو ہم دوسری زبان سے اپناتے ہیں اردو میں، اسے ہمیں الف سے لکھنا چاہیے۔ اب یہ بھی نہ ہو کہ جو ہندی کے الفاظ ہم اردو میں ہے سے لکھ رہے ہیں انہیں بھی بیٹھے ہوئے اب ہم الف سے لکھنے لگے۔ وہ بھی اب زبان کا حصہ ہو گئے ہیں، اس لیے انہیں اپنا لینا چاہیے۔ اب ظاہر ہے کہ میں کدا لکھیں گے تو چھوٹی ہے سے لکھیں گے، اور مدھوشالہ لکھیں گے تو الف سے لکھیں گے۔ لیجیے عبد الحمید عدم کا ایک شعر اور ہری ونش رائے بچن کی چند پنکتیاں پیش کرتی ہوں۔ شعر ہے، میں کدے کی راہ سے ہو کر گزر گیا، میں کدے کی راہ سے ہو کر گزر گیا، ورنہ سفر حیات کا کافی طویل تھا۔ اور پنکتیاں ہیں کہ بھاوکتا انگور لتا سے، بھاوکتا جذبات، بھاوکتا انگور لتا سے کھینچ کلپنا کا حالہ، کبھی ساقی بن کر آیا ہے بھر کر کویتا کا پیالہ، کبھی ساقی بن کر آیا ہے بھر کر کویتا کا پیالہ، کبھی نہ کن بھر خالی ہوگا، کبھی نہ کن بھر خالی ہوگا، لاکھ پئیں 2 لاکھ پئیں، پاٹھک گن ہیں پینے والے، پستک میری مدھوشالہ۔